नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट अरनज़ फ़रूज़ हुसैन। नाज़रीन मोहतरम, इस वीडियो में हम आपको लड़की के अच्छे रिश्ते का वजीफ़ा और रिश्ते की बंदिश का तोड़ मुकम्मल वजाहत के साथ बयान करेंगे। ये वजीफ़ा ऐसी तमाम बहनों के लिए एक मुजरब रूहानी अमल है जो कि बेशुमार वज़ाइफ और तोड़ के बावजूद भी अच्छा रिश्ता हासिल करने से महरूम रह जाती हैं। इंशाल्लाह आज का रूहानी अमल आपके जख्मों पर जरूर मरहम लगाएगा। हम सबसे पहले आपको लड़की के अच्छे रिश्ते का वजीफा बताते हैं और फिर इस वजीफा की तरतीब व तफसील और तरीका आपको वजाहत के साथ बयान किया जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, लड़की का रिश्ता का वजीफा कुछ यूं है: या हुब्बे आलम, हाजर करबुत, काफ ककरा का, या अजीजो, या वदूदो, या जबारो। इल्म रूहानियत के ये ऐसे अल्फाज हैं जिसके बाद ना सिर्फ रिश्ता की बंदिश खत्म होगी बल्कि आपके लिए अच्छे और म्यारी रिश्ते भी आना शुरू हो जाएंगी। इसलिए इन सादा अल्फाज को मामूली समझने की हरगिज गलती मत कीजिएगा। ये बेहद जलाली और करामाती वजीफा है जिसकी बरकत से बेशुमार बहनें फैज हासिल कर चुकी हैं। आप ये अमल फरमाएं, इंशाल्लाह कामयाबी आपको जरूर हासिल होगी। नाज़रीन मोहतरम, इस मकाम पर हम आपको बताते चलें कि हर वजीफा को करने का एक खास तरीका भी जरूर होता है जिसको हमारी जल्दबाज बहनें अक्सर ही इग्नोर कर देती हैं। याद रखें, जो वज़ाइफ बिला मशरूत किए जाते हैं उनसे कभी भी फैज हासिल नहीं होता। इसलिए आपने लड़की के अच्छे रिश्ते का वजीफा दौर का सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका से ही शुरू करना है। नंबर 2, ये वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है ताकि आपकी तवज्जो अपने जायज मकसद से गाफिल ना होने पाए। नंबर 3, अगर आपको बार बार रिजेक्शन का मसला बनता है या घर में अच्छे रिश्तों की आमद का सिलसिला रुक चुका है या रिश्ता में बंदिश की वजह से उम्र भी ढलने लगी है, तब आपने 2 अदद नक्श हुब्बे सुलेमानी लाजमी तहरीर करने हैं। यह नक्श मुबारक हर तरह की बंदिश की काट के लिए या हुब के अमलियात में कामयाबी के लिए बेपना रूहानी तसीर के हामिल है, जिसकी मजीद तफसील हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में फ्राहम करेंगे। नंबर 4, लड़की का रिश्ता के लिए वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करना है। नाज़रीन मोहतरम, ये वो बुनियादी महरक़ात हैं जिनको अक्सर ही बहनें दुराने वजीफा इग्नोर कर जाती हैं, जिसकी वजह से महज उनका वक़्त ज़ाया होता है, हासिल कुछ नहीं होता। इसी के साथ अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको इस वजीफा का तरीका, दुरानिया और अमल के बारे में बताएंगे जो कि किसी भी वजीफा में कामयाबी के लिए एक बुनियाद साबित होते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाली बहनों से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन कराम, ऊपर बयान करदा तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। वक्त और जगह का इंतखाब आपने ऐसा रखना है जिसमें कोई भी फर्द आपको दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर डिस्टर्ब ना कर सके। इसके बाद आपने नवाफिल सलातुल हाजत अदा करके जाए नमाज पर आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और अपनी जायज हाजत को तसव्वुर करते हुए आंखें बंद कर लेनी है। इस मकाम पर सामीन मोहतरम, आपने चंद एक सेकंड वक्फा लाजमी करना है ताकि आपका वजूद और दिल की धड़कन हालत सुकून में आ सके। जब आप मुकम्मल तौर पर रिलैक्स हो जाएं, तब आपने अपनी जायज हाजत को तसव्वुर करते हुए ऊपर बयान करदा हुब की पढ़ाई कम अज कम 313 बार करनी है। ये पढ़ाई आपने तवज्जो से, दिल से, यकसुई से और अपनी जायज हाजत को तसव्वुर करते हुए ही करनी है। ये रूहानी अमल आपने वक्त की तरतीब के साथ कम अज कम 21 रोज तक लाजमी जारी रखना है। इंशाल्लाह इन्हीं 21 दिनों के अंदर अंदर आपके घर में आपके लिए रिश्ता जरूर आएगा। याद रखें, इस दौरान आपके घर में कोई भी रिश्ता आए, वो रिश्ता अल्लाह की तरफ से तसव्वुर किया जाएगा और बेशक जो चीज अल्लाह की तरफ से होती है उसी में इंसान के लिए खैर पुशीदा होती है, लेकिन आपने उस रिश्ता का जायचा और इस्तिखारा अपने लिए जरूर तरतीब देना है। नाज़रीन कराम, लड़की के अच्छे रिश्ते का वजीफा यहाँ पर तमाम होता है। अगर आपको किसी बात की समझ ना आए तो वीडियो का यह हिस्सा दोबारा फिर से मुलाजा फरमाएं या फिर मजीद रहनुमाई के लिए सिलसिला के खलीफा से राब्ता करें।
تاکہ وظیفہ کرنے میں آپ سے کسی بھی قسم کی کوئی حجت کا سامنا نہ رہے۔ اب ہم ویڈیو کے دوسرا حصہ کی جانب بڑھتے ہیں اور آپ کو رشتے کی بندش کا توڑ نقش حب سلیمانی کے بارے میں بتاتے ہیں، اور مزید آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ نقش مبارک آپ کے لیے کیوں ضروری ہے۔ ناظرین گرامی، بعض اوقات بہنوں کی بڑھتی ہوئی عمر کی وجہ سے رشتہ میں بندش یا اثرات کا مسئلہ بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے بار بار ریجیکشن کا مسئلہ بنتا ہے، اچھے رشتے نہیں آتے، محبت ناکام ہو جاتی ہے، پسند کی شادی میں رکاوٹیں رہتی ہیں اور صحت بھی دن بہ دن گرنے لگتی ہے۔ اگر آپ بھی خدا نخواستہ ایسے حالات کا شکار ہیں، تب نقش حب سلیمانی آپ کے لیے بے حد ضروری ہے۔ انشاءاللہ اس نقش مبارک کی خیر و برکت سے رشتے میں بندش اور اثرات کا مسئلہ ختم ہو جائے گا، اور اللہ کے فضل سے نیک اور صالح رشتہ آپ کے گھر میں ضرور آئے گا۔ سامعین محترم، سلسلہ کے بزرگ بیان فرماتے ہیں کہ نقش حب سلیمانی ذات پر لگے پردوں کو ختم کر دیتا ہے، جس کے بعد گھر میں اچھے رشتوں کی آمد کا سلسلہ صدقہ محمد وآل محمد شروع ہو جاتا ہے۔ یہ بے حد کراماتی نقش مبارک ہے، جس کے روحانی فیض سے بے شمار لوگ فائدہ حاصل کر چکے ہیں۔ آپ بھی عمل کریں، انشاءاللہ مولا کا فضل و کرم بھی آپ کی ذات پر ضرور ہوگا۔ ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش حب سلیمانی کا PDF سکرین پر شو کر رہے ہیں، تاکہ آپ سہولت کے ساتھ یہ نقش مبارک تحریر کر کے اپنے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ اگر آپ کو اس نقش مبارک کی مزید معلومات درکار ہوں تو آپ سیدہ زہرا کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو لڑکی کے اچھے رشتے کا وظیفہ مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں، تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ویڈیو کے آخری حصہ میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سلسلہ اسم اعظم نے دعائے خاص کا روحانی پروگرام بھی شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص پروگرام ان بہنوں کے لیے ہے جو کہ رشتہ کی بندش، محبت کی بندش یا نصیب کی بندش کا شکار ہیں۔ اگر آپ بھی ایسے حالات کا مسلسل سامنا کر رہے ہیں تو بغیر دیر کیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کر دیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائے خاص بھی کریں گے اور بہترین روحانی حل بھی تجویز فرمائیں گی۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد وآل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔